बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीनो ज़राअत प्रदेश में रहने वाला हर परदेसी अपने वालदैन, बहन भाइयों, बीवी बच्चों के लिए सारी ज़िंदगी बाहर धक्के खाता है, मगर जब वो वापस लौटता है तो सवाए नफरत के उसे कुछ भी नहीं मिलता। घर वाले और बच्चे अपनाने से नकार कर देते हैं। ये वाक़या हर उस परदेसी के लिए है जो दुनिया के किसी भी कोने में काम करता है। जब एक परदेसी 15 साल बाद घर लौटकर अपने बीवी बच्चों, वालदैन को आजमाता है तो वालदैन कैसे उसे धक्के देकर घर से बाहर निकाल देते हैं। वसीम 15 साल से घर वालों को मजदूरी करके पैसे बेचता रहा। उसने तमाम बहन भाइयों की शादी की। उसके बाद उसकी शादी हुई। अल्लाह ताला ने उसे 3 बेटों से नवाजा। उसकी बीवी ने कई दफ़ा कहा, तुम्हारे घर वाले हमारे बच्चों का ख्याल नहीं रखते, मगर वो हर बार बीवी को बुरा भला कहकर फ़ोन बंद कर देता। वसीम घर वालों के बारे में एक लफ्ज़ भी सुनना नहीं चाहता था। वो हमेशा कहता, मैं अपने घर वालों को जानता हूँ, वो कैसे हैं, तुम हमेशा झूठ बोलती हो। वसीम अपने घर के तमाम मामलात अपने दोस्त से शेयर कर लेता। एक दिन उसके दोस्त ने उसे मशवरा दिया, अब तुम पाकिस्तान में 2 महीने की छुट्टी के लिए जा रहे हो, तुम्हें चाहिए कि तुम अपने घर वालों को आजमाओ ताकि तुम्हें खोटे और खरे की पहचान हो सके। तुम इस बात का पता करो, तुम्हारे घर वाले रियालों से मोहब्बत करते हैं या तुमसे मोहब्बत करते हैं। वसीम ने अपने दोस्त की हदायत पर अमल करने का फैसला कर लिया। वसीम 2 महीने की छुट्टी लेकर पाकिस्तान आ गया। वसीम ने घर वालों को ये ना बताया कि वो छुट्टी लेकर पाकिस्तान आया है। घर वाले यही समझते रहे कि ये छुट्टी लेकर पाकिस्तान आया है। 2-3 दिन घर वालों ने इसकी खूब खिदमत की। ये घर वालों के लिए बेशुमार तोहफे लाया। एक दिन वसीम की भाभी ने उससे पूछा, भाई आपने सऊदी अरब वापस कब जाना है? वसीम ने भाभी से कहा, भाभी मैं खरूज लगवा कर आया हूँ, अब मैंने वापस नहीं जाना। अब मैं पाकिस्तान में कोई कारोबार शुरू करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ मैं यहीं रहकर बच्चों की जिम्मेदारियाँ उठाऊँ। भाभी ने जब वसीम के मुंह से ये अल्फाज सुने वो परेशान हो गई। उसने वसीम को बल्लाना ही बंद कर दिया। भाभी ने यही बात वसीम के भाई को बताई। भाई ने ये बात माँ और बाप को बताई। जब वालदैन को इस बात का पता चला तो वो भी वसीम से बहुत कम बात करने लगे। वसीम का वालिद कहने लगा, तुम्हें वापस नहीं आना चाहिए था, तुम अब घर में रहकर क्या करोगे? सारा घर तुम्हारे आसरे पर था, अब ये घर कैसे चलेगा? वसीम एक कान से सुनता और दूसरे कान से निकाल देता। वो किसी की बातों पर ध्यान न देता। 2 हफ्ते गुजरने के बाद एक दिन वसीम सोया था। उसका वालिद आकर कहने लगा, चलो आओ खेतों में थोड़ा सा काम करना है। वसीम वालिद के साथ काम करने के लिए खेतों में चला गया। वसीम के वालिद ने उससे सख्त काम करवाना शुरू कर दिया। जो लोग सऊदी अरब और अरब ममालिक में काम करते हैं उनका ज्यादातर हिस्सा इसी में गुजरता है। वसीम ने थोड़ा सा काम किया तो उसकी सांस उखड़ने लगी। वो बैठकर अपने वालिद से कहने लगा, बाबा मुझसे ये सख्त काम नहीं होता, मैं अपने लिए कोई आसान काम तलाश कर लूँगा। वसीम का वालिद चीख कर कहने लगा, तुम रोटियां तोड़ने के लिए पाकिस्तान आ गए, अब ये काम तुम्हारा बाप करेगा, घर का खर्च कौन उठाएगा? अब तुम भी घर में बैठकर बोझ बनोगे, हम तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों की जिम्मेदारियां नहीं ले सकते। वसीम घर आया। उसने जब बीवी से आकर बात की तो वो कहने लगी, मैं तुम्हें पहले ही कहती थी तुम्हारे घर वाले पैसों के लिए तुमसे ताल्लुक रखते हैं, अब घर वालों को पैसा मिलना बंद हो गया, अब तुम्हारी कोई हैसियत नहीं। 1 हफ्ता और गुजरा तो घर वाले से रोटियां तोड़ने वाला कहने लगे। वसीम घर वालों को आजमा रहा था कि ये किस हद तक जाते हैं, ये लोग मेरे साथ क्या करते हैं, कौन है जो मेरे साथ इस हालत में वफा करेगा? चनाचा घर में हर कोई ये आवाज देता, वो रोटियां तोड़ने वाला उठा है कि नहीं? वो लोग जो वसीम को प्यारे भाई, प्यारा बेटा कहकर पुकारते थे, उन्होंने इसे रोटियां तोड़ने वाला नाम दे दिया। ये लफ्ज़ उसके सीने पर खंजर की तरह लगते। वसीम एक दिन तमाम घर वालों को बैठाकर कहने लगा, मेरे बीवी बच्चों की जिम्मेदारी अब कौन उठाएगा? मैंने इतने साल तुम्हारे लिए बार गुजार दिए, कुछ तो पैसा जमा किया होगा जिससे मैं कारोबार कर सकूं। छोटा भाई गुस्से में उठकर कहने लगा, तुमने 12 सालों में क्या किया है? तुमने पाकिस्तान में क्या भेजा जो लाख रुपए तुम भिजवाते थे? वो घर की जिम्मेदारियों और तुम्हारे बीवी बच्चों पर खर्च हो गए। वसीम ने बाप से कहा, ये छोटा भाई भी काम करता है, आप भी खेतों में काम करते हैं, सब लोग कमाते हैं, घर हमारा अपना है, गंदम दूध घर से आता है, मेरे बीवी बच्चे कितना खा लेते होंगे? हमारे पास इतना पैसा तो होना चाहिए कि मैं अपने घर में 1-2 साल सुकून से गुजार सकूं।
والدہ کہنے لگی ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اوپر سے تم روٹیاں توڑنے کے لیے آ گئے۔ اپنے بیوی بچوں کی ذمہ داری ہم پر نہ ڈال، یہ تیرے بیوی بچے ہیں اور تمہاری ذمہ داری ہے۔ یہ تمام باتیں وسیم کے دل میں زخم کر گئیں۔ اندھیری رات تھی، سخت سردی اور ہلکی سی بوندا باندی جاری تھی۔ وہ بیوی کو بن بتائے گھر سے نکلا اور کھیتوں میں جا کر خوب رویا کہ جن کے لیے میں نے اتنا کچھ کیا آج انہوں نے پل بھر میں بگانا کر دیا۔ وہ بیوی کے سامنے اس لیے نہ رویا کہ کہیں بیوی مجھے تانے نہ دے کہ میں نے ہمیشہ آپ کو سمجھایا اس دنیا میں صرف پیسے کی قدر ہے۔ وسیم بیوی کے سامنے گھر والوں کے شکوے کر کے ان کی قدر کو کم نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس طرح وسیم کو گھر میں آئے ہوئے 2 مہینے گزر گئے۔ اب اس نے واپس بھی جانا تھا۔ اس نے ایجنٹ کو کال کی، اس نے 3 دن بعد کی ٹکٹ بک کروا دی۔ ایک دن جانے سے پہلے وسیم اپنے باپ کو کہنے لگا، ابو جی میں کام کے سلسلے میں کراچی جا رہا ہوں، کراچی میں جا کر کام تلاش کروں گا، تب تک آپ میرے بیوی بچوں کا خیال رکھنا۔ وسیم کے والد کہنے لگے جو کچھ کرنا ہے کرو، ہم تمہارے بیوی بچوں کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ اگلے دن وسیم نے ٹیکسی بک کروائی۔ اسے دوپہر کے 2 بجے کا کہا گیا کہ میں اٹیچی لے کر باہر آ جاؤں گا تو مجھے کال کر لینا۔ اگلے دن ٹیکسی والے نے وسیم کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ وسیم کا چھوٹا بھائی باہر نکلا۔ ٹیکسی والے نے کہا عمر نے آج سعودی عرب جانا ہے، اس نے ٹیکسی بک کروائی ہے، اس نے مجھے 2 بجے کا وقت دیا ہے۔ اس طرح گھر والوں کو پتہ چل گیا یہ تو سعودی عرب جانے والا ہے۔ ایک دم ہی گھر کا ماحول بدل گیا۔ وسیم کو کوئی میرا پیارا بیٹا، کوئی میرا پیارا بھائی کہنے لگا۔ تم اتنی جلدی جا رہے ہو؟ سب کی آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ وسیم کو احساس ہو گیا ان کو اب پتہ چل چکا ہے میں سعودی عرب میں ریال کمانے جا رہا ہوں۔ اب ان کا رویہ بدل چکا ہے۔ کچھ دن پہلے میں ان کا بھائی نہیں تھا، میں روٹیاں توڑنے والا تھا، میرے بیوی بچوں کی ان کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں تھی۔ وسیم نے گھر والوں کو کچھ نہ بولا۔ سلام دعا کے بعد وہ گھر سے چلا اور سعودی عرب پہنچ گیا۔ اس نے کسی کی پرواہ نہ کی، والدین کو خرچ وغیرہ بھیج دیتا۔ اس نے اپنا گھر بنایا، بچوں کو اچھی تعلیم دلوانے لگا۔ اس نے 5 سال اور لگائے، پھر واپسی کی راہ اختیار کر لی۔ جب گھر واپس آیا تو بچوں کے ساتھ اس کا وہ پیار محبت نہیں تھا جو ہونا چاہیے تھا۔ بچے اسے اجنبی محسوس کرتے، اگر وسیم کسی بات سے ٹوکتا تو یہ باپ سے نفرت کرنے لگتے۔ 2-3 سال گزرنے کے بعد اس کی بچوں کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ ہوئی۔ خواتین و حضرات، جو لوگ روزی کمانے کے لیے پردیس گئے ان کی اولاد فرما بردار نہیں ہو سکتی۔ جب یہ دونوں میاں بیوی بوڑھے ہوں گے تو اولاد انہیں گھر کے کسی کونے میں پھینکے گی۔ جب کسی پردیسی کے بچے جوان ہوتے ہیں ان کی زندگی میں کسی نے دخل اندازی نہیں کی ہوتی۔ جبکہ باپ بھی چند ماہ کی چھٹی آتا ہے، وہ بھی سکون کی تلاش میں ہوتا ہے، لہٰذا وہ بھی بچوں کو کچھ نہیں کہتا۔ جب باپ بوڑھا ہو کر گھر کی راہ لیتا ہے، اسے بچوں کی حرکتیں پسند نہیں آتی، وہ بچوں کو ڈانٹتا ہے، انہیں سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، مگر اس وقت بچے بگڑ چکے ہوتے ہیں۔